शादी के बाद मेरी हर साल एक बेटी पैदा हो जाती, जबकि मुझे बेटे का शौक था। जब मेरी तीसरी बेटी पैदा हुई तो मुझे बेटियों से नफरत हो गई थी। मैं अपने पड़ोसन वाली फैमिली जिनमें हामिद और उसकी बीवी अलीना अपने एक बेटे के साथ खुशहाल जिंदगी गुजार रहे थे। इन्हें बड़ी सी गाड़ी में आता जाता देखकर मेरा दिल जलने लगता था, क्योंकि वो दोनों ही जॉब करते थे और अच्छा खासा कमा लेते थे, जबकि यहाँ मैं अकेला जॉब करता था और मेरी बीवी मैट्रिक पास भी नहीं थी और ना ही उसके पास कोई हुनर था। वो घर में बैठकर कपड़े सिलाई कर लेती और कुछ ना कुछ कमा लेती, मगर ऐसा कुछ भी नहीं था। और अब बेटियां पैदा हुई तो मुझे लगता था मैं सारी जिंदगी उनके जहेज के लिए कमाता रहूंगा और वो शादी के बाद अपने अपने घरों को चली जाएंगी और बुढ़ापे में मैं लोगों के कर्ज उतारते उतारते मर जाऊंगा। मैं हर वक्त यही सोचता कि काश मेरी भी एलिना जैसी पढ़ी लिखी लड़की से शादी हो जाती तो आज मैं भी गाड़ी में घूम रहा होता। एलिना अक्सर हमारे घर आया जाया करती थी। उसकी मेरी बीवी से बहुत अच्छी दोस्ती थी और इसी वजह से हामिद की भी मेरे साथ दोस्ती हो गई थी। बस इन दोनों के ठाठ बाट देख कर मैं दिल में जलता रहता था। एक दिन अलीना हमारे घर आई हुई थी, तभी मैं उसके पास जाकर बैठ गया और बातों बातों में मैंने उससे पूछा, आप महीने का कितना कमा लेती हैं? जिस पर वो हंसकर कहने लगी कि जितना मेरा शौहर कमाता है मैं इससे भी ज्यादा कमा लेती हूँ। इसकी बातों में बड़ी तहजीब और तमीज थी। इसके बोलने का अंदाज बहुत अच्छा था। मेरी बीवी उसके सामने इस तरह बैठी थी जैसे घर की कोई नौकरानी होती है। शलवार और कमीज पहनी थी, कमीज और पहनी हुई थी और दुपट्टा कोई और लिया हुआ था। जब वो चली गई तो मैंने अपनी बीवी को खूब डांटा। मैंने कहा कि अगर ऐसे लोगों से दोस्ती करनी है तो अपना हुलिया तो ठीक रखा करो। मैंने उसे खूब बातें सुनाई। वो कहने लगी, अरे नहीं नहीं, अलीना बहुत अच्छी है, उसे पता है कि मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, बच्चों के साथ तो इंसान ऐसा ही होता हो जाता है। मैंने कहा कि इसका भी एक बेटा है, लेकिन वो तो ऐसी नहीं थी, वो तो अच्छे से तैयार का होकर आई थी। उसने कहा कि दूसरे के घर इंसान तैयार होकर ही तो आता है ना, अपने घर में तो ऐसे ही रहता है। मैंने कहा कि तुम्हारे पास आजकल हर सवाल का जवाब होता है, जो मैं कह रहा हूँ उस पर गौर करो, अपनी हालत ठीक कर लिया करो। कमा तो तुम कुछ सकती नहीं हो, बस बेटियां पैदा करने में तुम सबसे आगे हो। कम से कम अपना हुलिया और अपनी शक्ल तो ठीक रखा करो ना। जाने किस्मत को क्या मंजूर था कि अल्लाह ने मुझे 3 बेटियां दे दी और मेरी तीसरी वाली बेटी तो जैसे अल्लाह की तरफ से हमारे लिए कोई इजाब बन के आई थी। वो पूरा दिन रोती थी, पूरी रात रोती थी। ना मैं दिन में सो सकता था और ना मैं रात में सो सकता था। मैं अपनी बीवी के साथ बैठकर बच्चे संभालने वाले मर्दों में से नहीं था, लेकिन अगर दूसरे कमरे में चला जाता तो वहां पर भी उसके रोने की आवाज़ इतनी तेज़ आती कि मैं सो नहीं पाता था और ना सोने की वजह से मेरा काम खराब हो रहा था। मैं पूरा दिन थका रहता था। जहां मुझे मौका मिलता मैं झपकी ले लेता था। मेरे बॉस ने भी मुझे डांट दिया कि तुम वापस ऑफिस में सोने के लिए नहीं आते हो, अगर ऐसा ही है तो फिर घर में ही आराम करो। मुझे इस बच्ची से बहुत नफरत थी। मैं इसको गोद में भी नहीं उठाता था। मुझे बाकी बच्चियां भी कोई खास अच्छी नहीं लगती थी, लेकिन तीसरे वाली तो बहुत ही अजीब थी। ये सब आस्ता आस्ता बड़ी हो रही थी, लेकिन वो बहुत ज्यादा जिद करती थी। मुझे इस पर बहुत ज्यादा गुस्सा आता था। वो बीमार भी बहुत रहती थी। इस पर मेरे इतने सारे पैसे लग रहे थे कि मैं बता नहीं सकता। बीवी को मैंने कहा कि तुम ने उसे क्या खा कर पैदा किया है जो हर वक्त बीमार रहती है? कहने लगी कि ऐसा कुछ नहीं होता, बस कभी कभी कोई बच्चा ऐसा पैदा हो जाता है जो बहुत ज्यादा तंग करता है। आप कहीं घूम माने लेकर भी तो नहीं जाते? मैंने कहा कि कहीं लेकर जाने से अगर ये ठीक हो जाती है तो चलो, तुम सबको अभी लेके चलता हूँ। हम लोग एक पार्क में चले गए। इत्तेफाक से वहाँ लीना और उसका शौहर भी आए हुए थे। वो लोग हमें देखकर हमारे पास आ गए। हम पार्क में लाठी के टिकट डाले जा रहे थे, जिनके पैसे बहुत थोड़े थे। मेरी बीवी जिद करने लगी कि मैंने भी लाठी का टिकट लेना है। मेरी तीसरे वाली बेटी का नाम अस्मा था। मैंने कहा कि इस मनूस के नाम पर कुछ ना लो, कुछ नहीं निकलेगा। वो कहने लगी कि नहीं, मुझे इसी के नाम का लेना है। मेरा दिल कह रहा है आप मुझे थोड़े पैसे दे दें। मैंने उसे पैसे दे दिए। मैंने कहा कि
जाओ मेरी जान छोड़ो। खुद मैं जाकर हामिद के पास खड़ा हो गया और मेरी बीवी और लीना जाकर टिकट लेने लगे। मैंने कहा कि ये क्या लोगों को लूटने का तरीका है। तब हामिद ने कहा कि नहीं नहीं, ये बड़े ही अमीर लोग हैं जो लॉटरी करवा रहे हैं। सुना है कुरानदाजी में बहुत सारे पैसे निकलने वाले हैं। 50 लाख रुपए का तो पहला नाम है और हम बच्चों के नाम पर ले रहे हैं, तो बच्चों के बहुत सारे कपड़े जूते खिलौने भी दिए जाएंगे, वो भी कम से कम 10-15 लाख के होंगे। मैंने कहा ये कौन करवा रहा है, तो उसने कहा कि एक अमीर आदमी करवा रहा है जिसने बड़ी मिन्नतों और मुरादों से बेटा हासिल किया था, लेकिन उसका वो बेटा फौत हो गया था। ये बहुत अमीर आदमी है, इसलिए बस उसकी याद में सदका खैरात के तौर पर ये सब कुछ करवा रहा है। मैंने कहा कि ये तो बड़ी अच्छी बात है। फिर मैंने कहा कि बेटे तो नसीब वालों को मिलते हैं। हमने कहा कि बेटे प्यारे होते हैं लेकिन बेटियां सबसे ज़्यादा प्यारी होती हैं। तुम्हारी 3 3 बेटियां हैं, तुम तो बहुत खुशकिस्मत हो। मैंने कहा कि मैं खुशकिस्मत नहीं बल्कि एक बदकिस्मत हूँ। अल्लाह ने तुम्हें बेटा दिया है ना, इसलिए तुम नहीं समझोगे। बेटियां तो अजाब होती है। इस पर हामिद मुझे अजीब सी नज़रों से देखने लगा। उसने कहा कि ऐसा नहीं कहना चाहिए, अल्लाह तुम पर रहम करे, तुम बहुत गलत बातें करते हो। मुझे इस पर भी गुस्सा आने लगा कि खुद तो बेटा लेके खड़ा है, इतनी खूबसूरत और काबिल बीवी भी है और मेरे लिए रहम मांग रहा है। मेरी बीवी तो कुरानदाजी की टिकट हमारी तीसरी बेटी अस्मा के नाम की ले ली। उसने कहा कि अगर पैसे निकल आए तो मैं अपनी बेटी को दूसरे शहर लेकर जाऊंगी और डॉक्टर से उसका इलाज करवाऊंगी। दरअसल अस्मा में खून बहुत कम था, इसलिए वो बहुत ज्यादा चिड़चिड़ी थी। मेरे साथ बैठ जाती थी तो कुछ खामोश हो जाती थी, पर मैं उसको ज्यादा टाइम नहीं दे सकता था, मुझसे वो बर्दाश्त ही नहीं होती थी। मैंने तो बच्चे पैदा करने से अब तौबा कर ली थी। शायद मेरी बीवी सिर्फ बेटियां ही पैदा कर सकती थी। वो होती हैं ना कुछ औरतें हैं जिनके यहाँ सिर्फ बेटियां ही पैदा होती हैं। मैं नहीं चाहता था कि चौथी बेटी आए और फिर पांचवी भी बेटी आ जाए। 5 बेटियों का खर्चा मुझे ही उठाना पड़ता और मैं बीवी को नहीं छोड़ सकता था, क्योंकि मुझे फिर खानदान में किसी ने भी रिश्ता नहीं देना था। खानदान वाले मेरी नफ्सियात और शख्सियत से अच्छी तरह वाकिफ थे, इसलिए तो मुझे खानदान से रिश्ता नहीं मिल रहा था। खानदान में एक लड़की थी जिसको मैं पसंद करता था और उसने कहा था कि मुझसे शादी करने से अच्छा है कि वो कहीं कुएं में छलांग लगाकर मर जाए, क्योंकि ये इतना सख्त मिजाज का इंसान है, इसके साथ किसी का भी गुजारा नहीं होना। मेरी बीवी तो गैरों में से थी, इसलिए उसे इन बातों के बारे में पता नहीं था और ना ही वो कहीं आती जाती थी। एक दिन मैंने उससे कहा कि ये जो लीना से दोस्ती लगा रखी है तो तुम उससे कुछ सीख भी लिया करो, लेकिन क्या फ़ायदा, लीना क्या सिखा सकती थी इसको जब ये खुद ही ऐसी थी। मैं हमेशा से यही अपनी गलती का इल्ज़ाम दूसरों पर लगाने वाला इंसान था। अगर मेरे आगे कोई चीज़ पड़ी होती और मैं उससे टकरा कर गिर जाता तो मैं यही कहता था कि ये चीज़ किसकी थी इसकी वजह से मैं गिर गया हूँ। मैं ये नहीं सोचता था कि मैंने भी तो नीचे नहीं देखा था और मैं गिर गया हूँ। अस्मा की हरकतें दिन ब दिन बहुत ही ज़्यादा होती जा रही थी। अब तो उसने बातें करनी भी शुरू कर दी थी और पूरा दिन वो सर खाती रहती थी कि बाबा ये क्या है, बाबा वो क्या है। एक दिन तो मेरा ऐसा दिमाग ख़राब हुआ कि मैं बता नहीं सकता। मैं घर से बाहर निकल आया। आजकल मेरा बॉस भी मुझसे नाराज़ था, इसलिए मुझे एक बहुत बड़ा काम दे दिया और कहा कि उसको वक्त पर पूरा करना है और उसने मुझे वक्त भी बहुत थोड़ा दिया था। मुझे सारे ऑफिस वाले कह रहे थे कि बॉस तुम्हें निकालने के बहाने तलाश कर रहा है, अब तुम इस काम को पूरा नहीं कर पाओगे और वो तुम्हें नौकरी से निकाल देगा। वो तुमसे तंग है क्योंकि तुम रोज़ लेट आते हो और तुम्हारा ध्यान भी काम की तरफ नहीं होता। मुझे भी पता था कि वो मेरे साथ उल्टा खेल खेलने की कोशिश कर रहा है, पर सोचा कि एक टाइम पर असाइनमेंट पूरा करके उसके मुंह पर मारूंगा तो फिर वो मुझे कैसे निकाल पाएगा, क्योंकि मेरा उन लोगों के साथ कॉन्टैक्ट भी तो था। ऐसे कॉन्टैक्ट वो गुस्से में ही नज़रअंदाज कर सकता था, बिला वजह तो नहीं कर सकता था। इसलिए वो बहाना तलाश कर रहा था, क्योंकि अब उसके पास और भी लोग थे। मेरी ज़िंदगी में तो कुछ भी सीधा नहीं हो रहा था। मेरे दिमाग में वो पहले ही बहुत ज़्यादा मसले मसाइल थे। सर में हर वक्त दर्द रहता था। मुझे पूरी पूरी रात जाग कर काम करना पड़ता था। शुक्र है कि आज तीनों मुसीबतें
ٹائم سے سو گئی تھی، یعنی کہ میری تینوں بیٹیاں اور میری بیوی کچن میں کھڑے ہو کے برتن دھو رہی تھی۔ میں نے کہا کہ برتن نہیں دھو، برتن دھونے کی آواز سے وہ تینوں جاگ جائیں گی، تم اپنی کمرے میں چلی جاؤ اور اندر سے دروازہ بند کر لو، مجھے بہت ضروری کام کرنے ہیں۔ میری رات کام میں لگنی ہے اور میں نہیں چاہتا کہ مجھے کوئی ڈسٹرب کرے۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، اور وہ کمرے میں چلی گئی اور جاتے جاتے اتنا کہہ گئی کہ آپ دن رات کام میں لگے رہتے ہیں، کبھی بیوی بچوں کا بھی خیال کر لیں۔ اس کے جانے کے بعد مجھے یاد آیا کہ ابھی پچھلے دنوں ہماری شادی کی سالگرہ بھی گزر گئی تھی، اور وہ دن ہماری زندگی کا ایسا دن تھا کہ ہم نے ایک دوسرے کو یہ بھی نہیں کہا کہ آج ہماری شادی ہوئی تھی۔ میری بیوی یہ سب کچھ سوچتی تو ہوگی، ہر عورت کی طرح اس کے دل میں بھی ارمان تو ہوں گے، لیکن میرے پاس وقت نہیں تھا۔ مجھے اس پر بہت زیادہ غصہ آتا تھا، میں اپنے سارے مسئلوں کی وجہ صرف اسے ہی سمجھتا تھا۔ میرے دماغ میں یہ بات بھی بیٹھی ہوئی تھی کہ عورت کے نصیب سے مرد کو دولت ملتی ہے، اگر مجھے دولت نہیں مل رہی تھی تو اس میں بھی میری بیوی کا ہی قصور تھا۔ اس کے نصیب کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا تھا۔ اور پھر دوسروں کو کوسنا تو بہت آسان ہوتا ہے، جب آپ کو اپنے اوپر غصہ آتا ہے تو آپ بے بس ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ اس غصے کو نکال نہیں سکتے، لیکن کسی اور پر غصہ آئے تو آپ غصے کو نکال سکتے ہیں۔ الینا ہمیشہ ہمارے گھر آیا کرتی تھی۔ شاید میری بیوی اسے اپنے بارے میں بھی بتاتی تھی، اپنے دکھڑے بھی سناتی تھی، کیونکہ اب وہ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھتی تھی، جیسے مجھے برا انسان سمجھتی ہے۔ میری بیوی تو بالکل ہی روایتی بیوی تھی، روایتی بیوی سے زیادہ کچھ بھی نہیں تھی۔ خیر، اب میں بیٹھا اپنا کام کر رہا تھا جب میری بیٹی اسما جاگ گئی اور وہ باہر آ گئی۔ میں نے کہا کہ تم باہر کیوں آئی ہو، سو کیوں نہیں رہی، جاؤ اپنی ماں کے پاس۔ تب وہ کہنے لگی مجھے نیند نہیں آ رہی، میں یہاں بیٹھ جاؤں بابا۔ میں نے کہا بیٹھ جاؤ۔ وہ میرے پاس بیٹھ گئی اور چپ چاپ بیٹھی رہی، شکر ہے کہ کچھ بول نہیں رہی تھی۔ میرا کام مکمل ہو گیا اور میں نے اپنے اوپر فخر کیا کہ میں نے یہ کام مکمل کر لیا ہے۔ اب صبح یہ فائل اپنے باس کے منہ پر دے ماروں گا اور اسے کہوں گا کہ میں نے کام مکمل کر لیا ہے۔ اور میں اٹھ کر واش روم چلا گیا، اور جب واپس آیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر جیسے میری روح فنا ہو گئی تھی، کیونکہ میری بیٹی اسما نے اس فائل کے اوپر قریب پڑا پانی کا گلاس گرا دیا تھا اور فائل کے سارے کاغذ ہاتھ میں اٹھا کر کھیل رہی تھی۔ میری کی ہوئی ساری محنت، میرا سارا کام برباد ہو گیا تھا، اور اگر کل میں یہ فائل کو نہیں دیتا تو اس نے مجھے نوکری سے بھی نکال دینا تھا۔ مجھے اس قدر غصہ آیا کہ میں بتا نہیں سکتا۔ میرا دل کیا کیا کہ میں کچھ ایسا کر گزروں جو کسی نے نہ کیا ہو، یعنی کہ اسے جان سے مار ڈالوں۔ لیکن پھر میرے دماغ میں خیال آیا، میں نے اسے کہا آؤ باہر چلتے ہیں۔ میں اسے اپنے ساتھ باہر لے آیا، مجھے بہت غصہ آ رہا تھا، میری کل نوکری جانے والی تھی۔ میں نے کہا کہ میں تمہیں گھمانے کے لیے ایک پارک میں لے کر جا رہا ہوں۔ میں نے وہاں پر ایک جگہ دیکھی جہاں آس پاس کوئی بھی نہیں تھا، اور اس زمین میں کھڈا کھودنے لگا۔ میری بیٹی نے کہا بابا اس میں کیا ہوگا، یہ کون سی گیم ہے؟ میں نے کہا تم کو بھی پتہ چل جائے گا، تمہیں بس اس کے اندر لیٹنا ہوگا، اس کے بعد ایک پری آئے گی، وہ تمہیں ڈھیر سارے کھلونے دے گی۔ وہ خوش ہونے لگی۔ جب کھڈا اتنا ہو گیا کہ میں اس کو بیچ میں دبا سکتا تھا تو میں نے اسے بیچ میں لیٹ جانے کو کہا۔ میں نے کہا کہ آنکھیں بند کر لو، اگر آنکھیں کھولو گی تو پری بھاگ جائے گی۔ اس نے آنکھیں بند کر لی۔ میں نے اس کے اوپر مٹی ڈال دی۔ جب اس کا دم گھٹنے لگا تو وہ چیخیں مارنے لگی، مگر میں ہاتھ جھاڑ کر وہاں سے بھاگ آیا۔ ابھی کچھ دور ہی آگے گیا تھا کہ اچانک سے میرے قدم رک گئے۔ میں نے کیا کر دیا؟ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ نفرت اپنی جگہ، لیکن مجھے اپنی بیوی کو بھی تو جواب دینا تھا۔ میں واپس بھاگا کہ بیٹی کو باہر نکال لیتا ہوں، لیکن سامنے کا منظر دیکھ کر قدموں سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ کھڈا خالی تھا اور میری بیٹی وہاں پر تھی ہی نہیں۔ اتنی جلدی وہ وہاں سے کیسے نکل سکتی تھی؟ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ آس پاس دیکھنے لگا لیکن وہ مجھے کہیں بھی نہ ملی۔ میں گھر جا کے سو گیا۔ صبح اٹھا تو میری بیوی نے مجھے جھنجھوڑ کر جگایا کہ اسما نہیں مل رہی، اسما کہاں ہے؟ میں نے کہا مجھے کیا پتا، میں تو سو رہا تھا، تمہیں پتا ہونا چاہیے۔ اس نے کہا کہ میں جب اٹھی تو وہ بستر پر نہیں تھی، لگ رہا ہے باہر بیٹھ کر تمہارے سامان سے کھیلتی رہی ہے، اب اسے جا کے تلاش کرو۔ میں نے کہا کہ اچھا میں تلاش کرتا ہوں۔ میں گھر سے باہر نکل گیا اور ایک
طرف جا کے بیٹھ گیا۔ میں اسے تلاش نہیں کر رہا تھا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ وہ ملنے والی تھی ہی نہیں۔ اسے غائب ہوئے 7 گھنٹے سے زیادہ وقت گزر چکا تھا۔ اب وہ کہاں سے ملتی؟ میں واپس آیا اور میں نے اپنی بیوی سے جھوٹ بول دیا۔ میں نے کہا کہ مجھے وہ کہیں نہیں ملی۔ میری بیوی نے رونا شروع کر دیا۔ وہ بے ہوش ہو گئی۔ میں بھاگ کر لینا کو بلا لایا۔ جب میری بیوی کو ہوش آیا وہ پھر سے رونے لگی۔ تب لینا اسے تسلی دینے لگی تھی۔ میں نے کہا میں پولیس میں جا کے رپورٹ بھی کروا دی ہے، جبکہ میں نے پولیس میں رپورٹ بھی نہیں کرائی تھی۔ لیکن 2 دن کے بعد ایسی خبر ملی کہ میں خود اپنی بیوی کو تلاش کرنے کے لیے بھاگ دوڑنے لگا۔ خبر یہ ملی کہ جس لاٹری میں ہم لوگوں نے حصہ ڈالا تھا اس میں میری بیٹی کا نام آیا تھا، لیکن ان کا کہنا تھا کہ پہلے لڑکی کو لے کر آئیں تاکہ اسے سب کے سامنے اتنا بڑا نام دیا جائے۔ اگر میری وہ بیٹی ہوتی تو مجھے 75 لاکھ روپے کا فائدہ ہونے والا تھا۔ میں نے کیا کر دیا؟ میں پھر سے اسے تلاش کرنے لگا، جبکہ میری بیوی کو جیسے صبر آ گیا۔ اب وہ خاموش رہتی، بس گھر کے کام کرتی رہتی، کبھی کبھی رونا شروع کر دیتی۔ میں پھر سے پاگلوں کی طرح اپنی بیٹی کو تلاش کر رہا تھا۔ میری بیوی نے کہا کہ آج اسے غائب ہوئے 7 دن ہو گئے ہیں۔ وہ کہاں سے ملے گی؟ ہو سکتا ہے کسی گاڑی کے نیچے آ کر مر گئی ہو یا کوئی اسے اٹھا کے لے گیا ہو۔ میں نے کہا ایسے نہیں کہو، اگر وہ مل جائے گی تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ میری بیوی جو کبھی میرے آگے زبان نہیں کھولتی تھی، اس نے زمین پر برتن مارا جو وہ دھو رہی تھی۔ اچھا، اب وہ مل جائے گی اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور تمہیں 75 لاکھ روپے مل جائیں گے، اسی لیے اس کو تلاش کر رہے ہو۔ اس کھڈے میں جا کر کیوں نہیں ڈھونڈتے جہاں پر اسے دبا کر آئے تھے؟ جب اس نے ایسی بات کی تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے کہا یہ کیا بکواس کر رہی ہو؟ اس نے کہا کہ سچ ہی تو کہہ رہی ہوں، جب تم نے اسے وہاں پر دفنا دیا تھا اس وقت رات کے 2 بج رہے تھے اور حامد بھائی اتفاق سے اس دن گھر دیر سے آئے تھے، اور جب وہ 2 بجے گھر آنے لگے تو راستے میں پارک کے قریب سے گزرے تو انہوں نے یہ سب کچھ دیکھ لیا تھا اور تمہارے پلٹتے ہی انہوں نے ہماری بیٹی کو نکال لیا تھا اور اپنے ساتھ لے گئے تھے، اور لینا گھر آئی تو اس نے مجھے سب کچھ بتا دیا تھا۔ میری بیٹی ٹھیک ہے اور ان کے پاس ہے۔ تمہیں سبق سکھانے کے لیے ہم نے یہ سب کچھ کیا تھا، لیکن سبق کیا سیکھنا، تمہارا تو اصل چہرہ سامنے آ گیا ہے۔ اب تم باپ کے نامتبع ہو۔ جو آدمی اپنی ہی اولاد کو زندہ دفنانے کی کوشش کرے وہ کیسا باپ ہے؟ اور پھر اسے اس لیے تلاش کرے کیونکہ اس کے سر پر نام ہے۔ مجھے تو اللہ نے راستہ دکھایا ہے، میری آنکھیں کھول دی ہیں، مجھے اب تمہاری ضرورت نہیں ہے۔ میری بیوی نے اپنی دونوں بیٹیوں کو لیا اور میری تیسری بیٹی کو بھی لینا سے لے کر اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی۔ جب وہ نام لینے گئی تب اسے نہ صرف نام ملا بلکہ اس نے یہ بات اس امیر آدمی کو بھی بتائی کہ اس لڑکی کے ساتھ اس کے باپ نے کیا کیا تھا۔ اس نے اسٹیج پر چڑھ کر سب کے سامنے کہا تھا، سب لوگ مجھ پر تھو تھو کر رہے تھے۔ اس آدمی نے میری اولاد کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ وہ میری اولاد کے سارے خرچے اٹھائے گا۔ ان کے کھانے پینے، پڑھائی سے لے کر ان کے جہیز اور رخصتی ہونے تک والے سارے خرچے اس کے ذمہ ہوں گے۔ اس کام میں لینا اور حامد نے میری بیوی کا ساتھ دیا اور میرے نام خلا کا نوٹس آ گیا۔ میں اسے طلاق نہیں دینا چاہتا تھا لیکن وہ میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی۔ ہم دونوں میں علیحدگی ہو گئی۔ اب میں گھر میں اکیلا ہی رہتا ہوں۔ میری بیوی اپنے ماں باپ کے گھر نوٹوں میں کھیل رہی ہے۔ اس امیر آدمی کی بیوی بھی ایک بہت بڑی سوشل ورکر ہے۔ اس نے میری بیوی کو کام کے لیے اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ میری بیوی اس کے ساتھ ساتھ ہوتی ہے۔ وہ بچیوں کا خرچ بھی اٹھا رہا ہے۔ میری بچیاں وہاں بہت خوش ہیں، لیکن میں اس گھر میں اکیلا رہتا ہوں۔ بیمار ہو جاتا ہوں تو کوئی پانی پوچھنے والا بھی نہیں ہوتا۔ میں نے لالچ میں آ کر اپنی بنی بنائی زندگی خراب کر لی ہے۔ اپنی بیٹیوں سے ملنے کا، ان کی شکل دیکھنے کا بہت دل کرتا ہے، لیکن میری بیوی مجھے ان سے ملنے بھی نہیں دیتی۔ میرے خاندان والے اور محلے والے سب مجھے بری نظر سے دیکھتے ہیں۔ آج میں بہت روتا ہوں، مجھے تکلیف ہوتی ہے، مگر میں بھی تو اس وقت بہت ظالم بن گیا تھا۔ اب میری سزا بھی یہی ہے، مجھے ساری زندگی ایسے ہی جینا ہوگا۔